अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये मास्टर प्लान जो कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जारेड कश्नर ने ये जो बोर्ड ऑफ पीस की एक साइनिंग सेरेमनी थी उसके दौरान ये पेश किया और बताया कि जी कोई प्लान बी नहीं है, ये प्लान ए ही है और डिफरेंट फेजेस में किस तरह से गाज़ा जहाँ पर लाखों फ़लस्तीनियों का जिस तरह से बर्बरियत से जिस तरह के मज़ालिम उन पर ढाए गए और लाखों फ़लस्तीनियों की लाशों पर ये एक नए गाज़ा को तामीर करने का पूरा प्लान सबके सामने पेश किया गया। और इस पर जो है वो जो वहाँ पर मौजूद तमाम जो सरबराहान थे दीगर ममालिक के, उसमें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे। और ये कोई 59 ममालिक जो हैं इन्होंने इस बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत इख्तियार की है और इसकी हामी भरी है। लेकिन जो चार्टर है वो 20 ममालिक ने बशमूल पाकिस्तान के वो साइन किए हैं और पाकिस्तान में नेचुरली इसको बहुत अच्छी तरह से पेश किया जा रहा है कि ये बड़ी अहम पेशरफ्त है। जबकि अपोजिशन सरापा एहतजाज है, अपोजिशन शदीद तनकीद कर रही है मौलाना फजल रहमान साहब से लेके इवन हुकूमत की अपनी जो इत्तेहादी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, रजा रब्बानी साहब ने आज जो उनकी प्रेस रिलीज सामने आई है, उनकी जो स्टेटमेंट है उसमें उन्होंने कहा है कि नेशनल डिबेट के बगैर आप ये बोर्ड ऑफ पीस का आप हिस्सा कैसे बन सकते हैं। इस पर पार्लियामान को एतमाद में लेना चाहिए था। मतलब बगैर एतमाद में लिए तो आप लेजिस्लेशन पे लेजिस्लेशन तो कर रहे थे, लेकिन आप जिस और मेरा ख्याल से जो माजी में कहा हुआ ऐसे गले को आता है कि आप अपने ओपोनेंट को कहा करते थे कि जी यहूदी यहूदी और जी जूस का एजेंडा लेके चल रहा है, और आज को मौलाना फजल रहमान साहब इसी हुकूमत से पूछ रहे हैं कि ये नेतन्याहू जो है वो इस बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होके आप मतलब क्या बताना चाह रहे हैं, ये किस तरह से एक अमन बोर्ड जो है वो कंसिडर किया जाएगा। सो इसके साथ साथ ही आपको ये भी बताएं कि ये प्लान जो कि इसके हवाले से रजा रब्बानी साहब की मैं स्टेटमेंट एक तो बोर्ड ऑफ पीस से मुतालिक आपको बताना चाह रही थी, वो ये थी कि जी वो कहते हैं द फेडरल गवर्नमेंट शुड नॉट हैव जॉइंड द बोर्ड ऑफ पीस विदाउट नेशनल डिबेट. Board of Peace is a controversial international organization having the potential of undermining the United Nations. इसके साथ साथ वो कहते हैं पार्लियामेंट शुड हैव बीन टेकन इनटू कॉन्फिडेंस, नहीं लिया पार्लियामान को एतमाद में। मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे हैं ठीक है ऐवान जायज़ नहीं है, लेकिन ऐवान तो है, मतलब आप इसमें मौजूद जो अरकान हैं उनकी तजलील और कितनी करेंगे कि आप इस मुल्क में अच्छा कंप्लीटली डार्क में रखा गया। अचानक से वहाँ पर जाके वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम में इस चीज़ का सबको पता था हुकूमत में कि ये होने जा रहा है, लेकिन मुसलसल एक खामोशी तारी थी पाकिस्तान के अंदर, डार्क में लोगों को रखा गया। और आप जो हैं वो ये हुक्मरान कहते हैं कि जी हम अवामी वोट से आए हैं, उस पर तो पहले ही सवाल है, लेकिन आपने अवाम को बताने की जरूरत नहीं समझी। रजा रब्बानी साहब कह रहे हैं फेडरल गवर्नमेंट शुड concentrate more on taking strategic decisions after a national debate rather than targeting a consensus 18th अमेंडमेंट क्योंकि आपको पता है एक वो भी मुद्दा जो है वो उठाया हुआ है, और उसके हवाले से भी राना सनाउल्लाह साहब मेरे प्रोग्राम में गुज़िश्ता रोज़ भी कह रहे थे कि 18वीं तरमीम में कुछ चीज़ें हैं एनएफसी को लेकर, और जो कि जिस पर वो कहते हैं एतराज़ात हमारे इख्तलाफात हैं और हम चाहते हैं कि इस पर एक मुस्बत तब्दीली देखी जाए और कंसेंसस के साथ हम इस पर आगे बढ़े। और कंसेंसस के लिए वो कहते हैं कि तमाम पार्टीज को रीच आउट किया जाएगा बशमूल ऑपोजिशन की जमातें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बट कमिंग बैक टू दिस न्यू गाजा, ये जो बताया जा रहा है, ये जो पूरा मैप चॉकआउट किया जा रहा है, किस तरह से रैपिड प्रोग्रेस देखा जाएगा, इसके हवाले से एक बड़ी ज़बरदस्त एक कमेंट किया हुआ था एक खातून ने, उनका मैं ट्वीट दिखाना चाहूंगी। वो कहती हैं कि दिस इज जेनोसाइड प्रॉफिटेयरिंग, there are still thousands of Palestinians buried under rubble and the architects of this slaughter are planning to build a resort on top of their bodies. Gaza is truly the graveyard of humanity. यही कुछ नजर आ रहा है, लोगों को बहुत ट्रांसपेरेंटली दिखाई दे रहा है कि इसके मकासद क्या हैं, और पाकिस्तान अब ऐसा इस चीज में नजर आ रहा है कि फंस चुका है, क्योंकि मुस्तफा नवाज खोकर साहब जिस तरह से एक सवाल उठा रहे हैं कि अगर ये बोर्ड ऑफ पीस जो है वो कल को ईरान पे अटैक करने का सोचेगा तो फिर उसके बाद क्या किया जाएगा। वो कहते हैं कि इट्स चार्टर सेज एज एन ऑब्जेक्टिव अ परमानेंट फिक्सचर टू प्रमोट पीस एंड गुड गवर्नेंस अराउंड द वर्ल्ड, अ लूज वर्डेड accusation charge that can be used against anyone. What the hell are we binding ourselves to?
بات سچ ہے. مطلب آپ نے ساری چیزوں پہ آپ نے اگریمنٹ, اور اس کے بعد ابھی آپ دیکھیں گے کہ رمضان کے بعد آپ نے وہ انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس جو ہے وہ بھی آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ نے رمضان کے بعد اس کو بھیجنا ہے. سو کیا اس کے خد و خال ہوں گے؟ اور جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ دھمکی دے رہے ہیں, باقاعدہ طور پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی حماس نے اگر ہتھیار نہ ڈالے تو اس کا خاتمہ کریں گے. پاکستان کدھر کھڑا ہوگا اس چیز میں؟ پاکستان کیا نہ کرنے کی پوزیشن میں ہوگا؟ کیونکہ پاکستان بڑھ کے ابھی, اور اس میں لوگوں کو تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ اس میں بہت فائدے ہیں اور فلسطینیوں کی یہ حق میں ہے. جب یہ سائننگ بھی ہو رہی تھی تو فلسطینی اس وقت بھی مارے جا رہے تھے. تو اس کے حوالے سے ہم آگے بھی بات کریں گے, کیونکہ اس پر جو اپوزیشن کا صرف غم و غصہ نہیں ہے, لوگوں میں بھی ایک ریج ہے, ایک عوام میں غصہ ہے, اور وہ کم نہیں ہوگا, اور وہ سوالات اٹھتے رہیں گے جب تک حکومت. اور میں نے آج بیرسٹر عقیل ملک صاحب میرے پروگرام میں تھے, اسٹیٹ منسٹر آن لا اینڈ جسٹس, میں نے ان سے سوال کیا کہ عقیل صاحب کیا ہی کوئی قباحت تھی کہ آپ نے پارلیمان کو اعتماد میں نہیں لیا, لوگوں کو ایک نیشنل ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی اس کے اوپر, اور کوئی حرج تو نہیں تھا؟ انہوں نے کہا نہیں کوئی حرج نہیں تھا. تو میں نے کہا پھر کیا کیوں نہیں؟ کیبنٹ میں بھی یہ چیز اسٹیبل نہیں ہوئی, کیونکہ ہماری اطلاعات ہیں کہ کیبنٹ میں بھی یہ بات سامنے نہیں رکھی گئی اور یہ اس پہ ڈسکشنز نہیں ہوئی. سو یہ اچانک سے جا کے فیصلہ کر, انہوں نے کہا نہیں میں یہ بات ٹی وی پہ کرنے کا میں جو ہوں وہ نہیں ہوں کہ میں ٹی وی پہ نہیں کروں گا یہ بات. تو میں نے کہا اچھا آپ کو پھر یہ کیبنٹ کے واٹس ایپ گروپ میں وزیر اعظم صاحب نے صرف بتا دیا ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں ہماری اس طرح کی ایک ہم ریشنل ایک اپروچ کے ساتھ چلتے ہیں, ہماری کابینہ پاکستان تحریک انصاف کی کابینہ کی طرح نہیں تھی کہ جہاں پر ایک بند لفافے جو ہے وہ سامنے رکھ دیے جاتے. تو یہ انہوں نے جو ایک طنز مارا تھا پاکستان تحریک انصاف میں, وہ اس وقت کا تھا کہ جب آپ کو یاد ہوگا 190 ملین پاؤنڈ جو القادر ٹرسٹ کے حوالے سے جو اپروولز تھیں, اس کے لیے جو بند لفافے کا حوالہ دیا جا رہا تھا کہ جی فیصلہ کر لیا, کسی کو نہیں پتا تھا. اچھا اس میں کچھ لوگوں نے مخالفت بھی کی تھی جو وزراء اس وقت کے, جو بعد میں لیٹر آن بتا بھی رہے تھے, انکلوڈنگ فیصل واؤڈا اور دیگر. سو میں نے ان کو آگے سے ایک اس چیز پہ کاؤنٹر کویشچن کیا. میں نے کہا پاکستان تحریک انصاف کے اس کابینہ کا جہاں پر آپ حوالہ دے رہے ہیں اس پہ تو چند لوگوں نے مخالفت بھی کی تھی, یہاں پر کسی نے مخالفت نہیں کی. تو انہوں نے کہا نہیں میں مجاز نہیں ہوں بتانے کے, اور یہ وہ اس طرح کر کے بات گھما دی. لیکن بہرحال جو کرکس ہے وہ یہی ہے کہ نیشنل ڈیبیٹ کے بغیر, پارلیمان کو اعتماد میں لیے بغیر, یہ لوگوں کو اعتماد میں لیے بغیر, جو عوام ہے جو اصل طاقت کا سرچشمہ ہے اس کو عوام کو اعتماد میں لیے بغیر آپ نے اس پر سگنیچر کر دیا, آپ اس کا حصہ بن گئے بورڈ آف پیس کے, اور آپ نے بہرحال اس ماسٹر پلان جو یہ نیو غازہ جو پلان ہے وہ آپ نے اس پر اپنی ایک جو حمایت ہے وہ انشور کر دی ہے. سو اب آگے آپ کو اور بھی بہت کچھ بتانا ہے, اور اس میں یہ ہے کہ آج جی ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں بہرحال اپیرنٹلی بتایا جا رہا ہے کہ جی اس کو پیپلز پارٹی کو منا لیا گیا ہے, کیونکہ کل کے روز جوائنٹ سیشن ہونے جا رہا ہے, اور تقریباً چند بلز جو ہیں وہ سامنے ٹیبل کیے جائیں گے جس پہ پیپلز پارٹی کو آن بورڈ لے لیا گیا ہے. پیپلز پارٹی مخالفت نہیں کرے گی, نہ ہی واک آؤٹ کرے گی, جو کچھ ہمیں بتایا جا رہا ہے ذرائع کے مطابق. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی آج جو تصویر تھی ڈیووس میں, وہ اگین جس میں ایک ٹیبل پہ فیلڈ مارشل صاحب, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب, بلاول بھٹو زرداری تینوں بیٹھے ہوئے ہیں. سو اس سے نظر آ رہا ہے کہ یہ جو ٹرائنگل ہے اور جو نیکسس ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. اور یہ جو آپ کو پبلکلی نظر آتا ہے پیپلز پارٹی جو بہت کچھ بول رہی ہوتی ہے, تو وہ ہمیشہ سے لوگ تو بڑے اسمارٹ ہیں, بہرحال وہ تو کہتے ہیں کہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. سو ہم نے کسی بھی ان کی اس چیز میں اس باتوں میں نہیں آنا کہ جی جہاں پر اپنی سیاست کو ریوائیو کرنے کے لیے, اپنے ووٹ بینک کو تھوڑا ری انویگریٹ کرنے کے لیے اس قسم کے سٹیٹمنٹس دیے جاتے ہیں کہ جہاں پہ پیپلز پارٹی واقعی میں ایک اپوزیشن بن کے بات کرنے لگے. سو ایسا کچھ بھی نہیں ہے, پیپلز پارٹی بہت الائنڈ ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ, اور یہ ساتھ ہی چلیں گے. لیکن ایم کیو ایم نے آج انٹری کب ڈالی؟ انٹری تب ڈالی جب مصطفیٰ کمال صاحب ہیلتھ منسٹر ہیں, فیڈرل ہیلتھ منسٹر, انہوں نے کہا کہ جی اب یہ جو کراچی ہے, کراچی میں میری نسل کشی ہو رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں یہ جو ہے وہ جمہوری دہشت گردی ہے, اور ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ آئین کے آرٹیکل 149 اور 148 کے تحت آپ اس کو وفاق کے زیر انتظام دے دیں, کراچی کو وفاق لے لے. بیرسٹر عقیل ملک صاحب کے سامنے میں نے رکھا, میں نے کہا یہ مطالبہ ان کا کس حد تک ویلڈ ہے اور کیا سپورٹ کرے گی نون لیگ اس پہ؟ تو انہوں نے کہا نہیں بالکل نہیں, یہ اپنی سیاست کے لیے تو یہ آپ یہ بات کر سکتے ہیں, لیکن یہ بالکل نہ ایسا پاسبل ہے اور نہ ایسا ہونا چاہیے.
لہٰذا لیکن جہاں پر بات آتی ہے 18ویں ترمیم کی، 18ویں ترمیم پہ آبویسلی رول بیک تو نہیں کیا جائے گا، لیکن اس کے اندر امینڈمنٹس جو ہے اور اس میں جو NFC اور ودیگر، کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے تو میرے پروگرام میں ایجوکیشن اور ہیلتھ کے بھی لحاظ سے چیزیں بتا دی تھیں کہ 28ویں ترمیم میں میں نے کہا آپ کیا کیا لے کر آنے کے اس وقت پلاننگ ہو رہی ہے، ذرا کچھ بتائیں گے؟ تو انہوں نے کہا ایجوکیشن ہے، پھر جو ہیلتھ کا معاملہ ہے، اور جو جس قسم کے NFC کے حوالے سے جو اختلافات ہیں اس کو ایڈریس ہم کرنا چاہیں گے۔ آج عامر ڈوگر صاحب چیف وپ میں پاکستان تحریک انصاف کے ان دا نیشنل اسمبلی، وہ میرے پروگرام میں تھے، تو میں نے ان سے سوال کیا کہ آپ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی اس لڑائی میں کس کے ساتھ ہیں؟ شکر ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں لڑائی کے ساتھ ہوں، انہوں نے کہا کہ جی میں سمجھتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے تحت جو ہے وہ صوبوں کو اتنے جو اختیارات دیے گئے، تو اتنے ہزاروں روپے جو ہے they were doled out and yet کچھ بھی نہیں کیا گیا، اور نچلی سطح تک بھی جو ہے وہ چیزیں نہیں پہنچی ہیں، اور تو میں نے کہا یہی، اور ان کا پھر پرفارمنس اس طرح کی نہیں رہی ہے، لٹرم بٹرم، تو میں نے کہا یہی چیز کہ خیبر پختونخوا میں بھی اپلائی ہوتی ہے ڈوگر صاحب؟ تو انہوں نے کہا نہیں، فوراً ظاہر ہے ان کی وہاں پر حکومت ہے، وہ کیسے اس کے مخالفت کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے سارے صوبوں کی حوالے سے بولا تھا جو مورلیس سبھی صوبوں کا حال ہے۔ تو میں نے کہا نہیں، آپ خیبر پختونخوا میں بھی کے حوالے سے بھی بشمول خیبر پختونخوا، تو آگے کہتے نہیں میرا تعلق پنجاب سے، تو میں سمجھتا ہوں پنجاب میں ایسا نہیں ہو۔ اچھا جی، اس کے ساتھ ساتھ ہی میں آپ کو اب اور بھی چیزیں ذرا آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلے کہ جہاں پر رانا ثناء اللہ صاحب نے، میں نے ایک دن ابھی بلاگ نہیں کیا اینڈ آئی ریئلی مسڈ آؤٹ آن اے لاٹ آف تھنگس، آئی شوڈ ہیو کر دینا چاہیے تھا، میں نے بہت سارا کانٹینٹ تھا آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے، بٹ انٹرسٹنگلی آج جو عمران خان صاحب کے ایز یوزول آپ کو پتہ ہے ٹیوزڈیز بہت زیادہ کچھ نہ ہیپننگ ہوتے ہیں، وینسڈیز اس میں اس کی ڈسکشن میں گزر جاتے ہیں، تھرسڈیز پھر میٹنگ ہوتی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، آئیڈیلی ہونی جو چاہیے لیکن ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی۔ آج بھی میٹنگ کی ظاہر ہے ان کو اجازت تو نہیں دی گئی عمران خان سے ملاقات، تو اب آلموسٹ لائک مور دین 50 days گزر چکے ہیں، اور بہت تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو مکمل آئسولیشن میں رکھا گیا ہے، اگرچہ عمران خان صاحب خود بہت مینٹلی اسٹرانگ ہیں، بٹ کنسرنز جو ہے وہ بڑے ویلڈ ہیں کہ آپ ایک قیدی کو بالکل آئسولیشن میں ڈال دیں، آپ اس تک کسی کو رسائی نہ دیں، آپ اس کو باہر کی دنیا کی کوئی اس کو خبر ہی نہ ہو، نہ تھرو نیوز پیپرز، نہ تھرو ٹی وی، جو کہ جیل مینول کے مطابق قیدی کا حق ہے، اور یہ سابق وزیر اعظم کے ساتھ ساتھ آپ کے ملک کا ایسٹ ہے، آپ کے ملک کا نام روشن کیا اس شخص نے۔ مطلب آج کو اگر آپ یہ دیکھیں کہ اس کی بہنوں کو سڑکوں پہ گھسیٹا جاتا ہے، عمران خان کی جس کی دنیا عزت کرتی ہے، اس کی بہنوں کو سڑکوں پہ وہ سیڑھیوں سے گرایا جاتا ہے، 70 سال کی بہنیں ہیں، جس قسم کا حال ہمارے ملک میں اس وقت بنا دیا گیا ہے، اینڈ آئی ریئلی وش، ہم کچھ کیسز اٹھا کے دیکھ رہے ہوتے ہیں روز، کوئی نہ کوئی مطلب ایسی ہم ایک نیو لو کو ہٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہوتے ہیں۔ سراب برکت جو کہ صحافی ہے، ان کو تقریباً کوئی اب 60 دن ہونے کو آ رہے ہیں آلموسٹ کہ ان کو ڈیٹین کیا ہوا ہے۔ قصور کیا تھا کہ جی آن لائن رپورٹنگ ان کے بس آڑے گلے کو آ گئی ہے۔ سراب برکت صاحب کو جی اریسٹ کیا گیا، وہ کسٹڈی میں ہی ہیں وہ اتنے عرصے سے، ان کی جو ایک بیل کی پلی ہے وہ فکس ہوئی، اور بار بار فکس ہونے کے بعد جو ہے وہ فائنلی اس پہ جو ججمنٹ ہے وہ ریزرو ہو گیا ہے، لیکن وہ ریزرو ججمنٹ کب سنایا جائے گا یہ بھی ایک المیہ ہے اس ملک کا، کیونکہ اس ریزرو ججمنٹ کو سنانے کے لیے بھی لگتا ہے کہ ادھر ادھر سے جو ہے وہ اپروول شاید درکار ہے، کیونکہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ از ناٹ اے سلوگن، اٹس اے اسٹینڈرڈ، اور یہ کوئی فخر کی چیز نہیں ہے۔ مطلب آپ جتنا ڈیلے کر رہے ہیں اتنا آپ آپریشن کو کامیاب ہونے دے رہے ہیں، اگلے جو ہے وہ جو عناصر ہے جو اس قسم کے حربے استعمال کرتے ہیں آپ ان کو امپاور کر رہے ہیں، یہ چیز شو کر کے کہ جی عدالتیں بر وقت فیصلے نہیں کر پا رہی ہیں۔ تو وہ اعلیٰ منصب پر فائز ہمارے عہدیداران اس ملک میں جو آئین کی کتاب کو ہاتھ میں لے کر ہمیں بتاتے ہیں کہ جی یہ اس آئین میں یہ لکھا ہے، میں لٹرلی چاہوں گی کہ، اور میں گزارش کروں گی کہ ہمیں وہ آئین کی کتاب جو آپ کے پاس ہے وہ ہمیں دی جائے، تاکہ ہم بھی دیکھیں کہ وہ کون سا آئین ہے جو کہ آپ پڑھ رہے ہیں اور جو اس پر عمل درآمد کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے جو آئین پڑھا ہے اس میں یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے وہ سب تو نہیں لکھا تھا۔ ہم نے جو آئین پڑھا ہے اس میں تو ایک شخص کو، ایک پاکستانی کو فریلی موو اراؤنڈ کرنے کی اجازت تھی۔ ہم نے جو آئین پڑھا ہے اس میں ایک شخص کو اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا مکمل حق حاصل ہے۔ ہم نے جو آئین پڑھا ہے اس میں اگر آپ کے اوپر مقدمہ ہو تو آپ کو ایک فیئر ٹرائل کا حق آئین گارنٹی کرتا ہے۔ یہ کون سا آئین ہے جو آپ مسلسل جس کا حوالہ دے رہے ہیں، لیکن اس آئین
کو हमने ना पढ़ा ना देखा, मैं चाहूंगी कि मैं वो किताब लूं और मैं देखूं कि उनमें कौन कौन से सफ़े मिसिंग हैं, ताकि हम फिर फिक्स करें, हम फिर असल आइन की किताब से वो सफ़े जो है वो फोटोकॉपी करा के वो एक सही किताब इनके हवाले करें, क्योंकि ये वो आइन नहीं है कि जिसके मुताबिक आप ये मुल्क चलाना चाह रहे हैं। ये मुल्क आइन के मुताबिक, आइन पाकिस्तान के मुताबिक, 73 के आइन के मुताबिक नहीं चलाया जा रहा। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के एक्स अकाउंट से मुतालिक आपको बताते चले, आज पीटीए ने जो चीज़ें सामने रखी हैं वो बड़ी इंटरेस्टिंग थी जी। पीटीए कहता है कि उसने 3 बार एक्स को, जो प्लेटफॉर्म है एक्स, उसको रिक्वेस्ट की कि इमरान खान का अकाउंट जो है वो बंद किया जाए। खत लिखा, पहला खत लिखा जी 21 अगस्त 2022 को कि इनका अकाउंट बंद कर दिया जाए, और लिखा कि तोशा खाना, साइफर और इद्दत केसेस में सजाओं का जो है वो हवाला दिया। उसके बाद 18 अप्रैल 2024 को दरख्वास्त की। उसके बाद जी इन्होंने 27 नवंबर 2025 को इमरान खान की 47 ट्वीट्स ब्लॉक करने के लिए फिर एक्स को खत लिखा। 3.5 साल में 3 मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं इमरान खान साहब, उनके मिलियंस ऑफ फॉलोइंग का ये अकाउंट जो है वो जाहिर है वो खटक तो रहा है काफी लोगों को, लेकिन उसको बंद करवाने के लिए 3.5 साल में 3 मरतबा पीटीए ने एक्स को अप्रोच किया, एक्स को लिखा, लेकिन दरख्वास्तें तमाम मुस्तरद कर दी गई और 47 ट्वीट्स जो ब्लॉक करने के लिए रिक्वेस्ट की गई थी, उनमें से सिर्फ और सिर्फ एक ट्वीट ब्लॉक की गई है। ये हमें क्या बता रहा है? किसी खातिर में ट्विटर नहीं ले रहा इस किस्म की रिक्वेस्ट को। इसके आगे मैं आपको और तो कुछ भी नहीं है बताने को, मतलब ये इसी तरह से हम मुल्क चला रहे हैं। मतलब अब आप खुद ही देख लीजिए, आज एक तरफ जो है वो हमारी हुकूमत है जो कि मुसलसल ऐसे हरबे इस्तेमाल करी है, और दूसरी तरफ अवाम है जो कि उनका मुसलसल बयानिया मुस्तरद कर रही है। किस तरह से हुकूमत वो एक माहौल बना सकेगी, क्योंकि हमें 2 ऑपोजिशन लीडर्स इस वक्त दोनों ऐवानों में, और मैं जब आपसे बात भी कर रही हूँ, हमने पहले मेरे ख्याल से अभी लास्ट ब्लॉग्स में हमने डिस्कस भी नहीं किया, अचकज़ई साहब कौमी असम्बली में उनकी भी पहली तकरीर हो चुकी है, और जो सेनेट में ऑपोजिशन लीडर हैं अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, उन्होंने भी जहाँ अपनी तकरीर का आगाज़ इमरान खान के शुक्रिया करने और इमरान खान की वजह से उस मनसब पर फाइज होने को एक्नॉलेज करते हुए सामने बात रखी। वो दोनों ऐवानों में ऑपोजिशन लीडर्स की जानिब से एक मफाहमती और मुज़ाकराती रूट परहैप्स अडॉप्ट करने की तरफ के सिग्नलिंग जो है उनकी जानिब से हो रही है। इसकी बड़ी वजूहात हो सकती है। इसकी एक बड़ी वजह तो ये ज़रूर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना सिर्फ वो मौसर कोई एहतजाज करने में, जाहिर है कि जो, एंड आई डोंट ब्लेम देम कम्प्लीटली बिकॉज उन्होंने बहुत सारे चैलेंजेस से गुजर के वो यहाँ तक पहुँचे हैं। ठीक है कि क़यादत में काफ़ी हद तक ऐसे अनासर मौजूद हैं इनकी कि जो नई विलिंग हैं, जो आगे बढ़ चढ़ के उस तरह से नई लोगों को पब्लिक को मोबिलाइज करने की तरफ आ रहे हैं, जहाँ पर सोहेल आफरीदी अगर कर सकते हैं तो बाकी सब कोई क्यों नहीं कर सकता। और गंडापुर साहब के हवाले से भी यही लोगों को शिकवे थे, गिले थे, और एक लोगों का गम गुस्सा था। इसी तरह और भी ऐसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान हैं, लेकिन जो दोनों ऑपोजिशन लीडर्स की अगर ये अप्रोच है कि वो मुज़ाकरात की तरफ वो फिर हर किसी से मिल रही है, मौलाना साहब ने भी अचकज़ई साहब से मुलाकात की, सो इससे ये ज़रूर रिफ्लेक्ट होता है कि स्ट्रैटेजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास अभी भी नहीं है। इमरान खान साहब की रिहाई और एक मौसर एहतजाज करने के हवाले से क्या प्लान है, किस तरह से एग्जीक्यूट होगा, लोगों को कैसे गैल्वनाइज किया जाएगा, ताहाल वो अभी तक स्ट्रैटेजी या कोई प्लान जो है वो इन प्लेस नहीं है। एंड परहैप्स दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट रीजंस व्हाई अचकज़ई साहब हों या अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हों, वो दोनों चाह रहे हैं कि इंगेजमेंट ही के थ्रू एक रास्ता चॉक आउट किया जाए। और आज मेरे ही प्रोग्राम में आमिर डोगर साहब, चीफ व्हिप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उन्होंने कहा कि मैं आपके प्रोग्राम के थ्रू, आपके चैनल के थ्रू ये बात सामने रखना चाह रहा हूँ और रखता हूँ हुकूमत के सामने कि वो जो चंद लोग हैं जिनमें दोनों अपोजिशन लीडर्स हैं, जिनमें मुस्तफ़ा नवाज खोकर है, शाहिद खाकन अब्बासी हैं, असद कैसर साहब हैं, इन 4 से 5 लोगों को जो है वो इमरान खान साहब से जाकर अडियाला जेल मिलने की इजाज़त दी जाए ताकि कोई ना कोई रास्ता निकाला जा सके। तो मैंने उनसे सवाल यही किया था कि ये अगर तजवीज़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, जो कि कंसिस्टेंटली
टाइम एंड अगेन सामने आ रही है, तो ये आप हुकूमत के सामने फिर कैसे सामने रखेंगे, क्योंकि हुकूमत कहती है वो स्पीकर के चेंबर के रूट के थ्रू जो है वो आया जाए। सो उन्होंने कहा नहीं, मैं आपके प्रोग्राम के थ्रू ये सामने रखता हूँ हुकूमत के, और ये इस बात पे ज़रूर सोचे, और जुमरात की जो मीटिंग्स होती हैं उसमें एटलीस्ट इनको फैसिलिटेट किया जाए, ताकि इस तनाव के माहौल से, इस केओस के माहौल से जो है वो निकला जाए, और फिर आप जो आगे के जो टारगेट्स हैं और अहदाफ हैं उसको मीट किया जाए। बट कमिंग बैक टू द सेम पॉइंट कि जहाँ पर 8 फरवरी है, हुकूमत को ये खदशात हैं कि ये एहतजाज करेंगे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि जी हम बिल्कुल एहतजाज करेंगे, हम सिर्फ इस 8 फरवरी को नहीं, हम हर 8 फरवरी को एहतजाज करेंगे, और लोगों को भी बाहर निकलना चाहिए, क्योंकि 8 फरवरी को मेरा ख्याल से तो, वैसे बाय द वे 8 फरवरी ही शायद इनके पास एक वाहिद मौका था कि जब ये चीज़ें ओवरटर्न कर सकते थे, क्योंकि लोग जो है, पब्लिक ने इमरान खान के उस हक में जो वोट दिए थे, वो सिस्टम की जो सारे ऑप्रेसिव टैक्टिक्स थे उसके खिलाफ वोट था। पब्लिक ने वेंट आउट किया था, एंड पीपल केम आउट इन ह्यूज नंबर्स, बाहर निकले थे, एक लोगों का एक वो एहतजाज अपना रिकॉर्ड किया था इन द फॉर्म ऑफ वोटिंग, अपना के राय दही इस्तेमाल करके। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि जी लोगों को बाहर निकलना चाहिए, क्योंकि उनका 8 फरवरी को उनका मैंडेट चोरी हुआ था, पब्लिक का वोट जो है वो चोरी हुआ था, और उसको रिजल्ट्स को टेम्पर किया गया था। सो लिहाजा वो सब लोगों को भी बाहर निकलना। आमिर डोगर साहब आज जरा साउंड कर रहे थे कि वो मायूस भी हैं कि भाई हम अगर कुछ ना कुछ कर लेंगे, लेकिन लोग भी तो बाहर निकले, लोगों को खुद ये रियलाइज करना है। हम काफी व्लॉग्स में बात कर चुके हैं कि जी इंडोनेशिया, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, वहाँ की मिसालें यहाँ पर क्यों नहीं अप्लाई होती, क्योंकि सही गलत में जो फर्क है वो कौमें बहुत अच्छी तरह से समझती भी हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कल एक इम्पोर्टेंट ब्रीफिंग होने जा रही है, उसके हाल अहवाल से आपको जरूर आगाह करेंगे। यूट्यूबर्स और एंकर्स उनके साथ, सो किस तरह का माहौल बनता है वो आपको उस हवाले से जरूर कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन से आगाह करेंगे। एंड योर्स ट्रूली इज ऑल्सो इन्वाइटेड।